वेलकम बैक नाजरीन हम बात कर रहे थे 27वीं आइनी तरमीम के हवाले से। अभी हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर गेस्ट है हमारे सीनियर तज्ज़िया निगार प्रोफेसर इनाम भट्टी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम आसिफ। इनाम भट्टी साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपकी तबीयत नासाजगार होने के बावजूद आपने हमें टाइम दिया। इनाम भट्टी साहब, अभी जो ये सारे मुल्क में ये एक डिबेट चल रहा है 27वीं आइनी तरमीम के हवाले से, काफ़ी पहले रिजर्वेशन थी कि 18वीं आइनी तरमीम को बाईपास किया जाएगा, लेकिन वो अभी जो हमारे सामने एक चीज़ आई है और ड्राफ्ट सामने आया है, तो उसमें जो है वफाकी आइनी अदालत, फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट जो है, और जो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का जो ओहदा है आर्मी चीफ को देने की बातें हो रही हैं। तो आप क्या कहेंगे इस बिल के हवाले से कि ये जो बिल पेश किया गया इसकी ज़रूरत पेश क्यों हुई? बड़ी मेहरबानी आसिफ। वो एक मशहूर मुहावरा है कि एक बंदा कोर्ट में उसका केस चल रहा था, उसकी वकील ने उसके लवाहिकीन से बहुत अच्छे खासे पैसे लिए और उनको वायदा किया कि मैं उसको बचा लूंगा। तो उसको फांसी की सजा आ गई। फांसी की सजा आने के बाद वो बाहर आया और उनके रिश्तेदारों को बोला कि जज साहब तो उसको दाढ़ी मूछे मुंडवा कर उसके बाद फांसी दे रहे थे, तो मैंने उससे बड़ी मिन्नत समाजत की कि ये बड़ी इज्जत का मसला है, तो उसके दाढ़ी मूछे जो है वो उसकी जो है वो ना करे, उसको भले आप फांसी दे दें। तो उसके लवाहिकीन जो है खुश हो गए कि हमारे बंदे की जो है दाढ़ी मूछे बच गई, फांसी आ गई तो खैर है। तो ये जो पहले सारा शोशा शुरू किया गया था मीडिया पे कि 18वीं तरमीम रिवर्स हो रही है या एनएफसी अवार्ड में कुछ तब्दीलियां हो रही हैं, तो ये सब पीपल्स पार्टी और नून लीग का एक जो है वो लोगों को कैमोफ्लेज करना था। असल जो मसला है वो ये है कि पाकिस्तान के जो मुक़्तदर इदारे हैं जिनकी पूरी अभी हर चीज़ पे गिरफ्त हो चुकी है, उनका ये है कि कॉन्स्टिट्यूशनली उनको पूरा जो है अब शेयर मिलना चाहिए और उनको उनके पावर को तस्लीम किया जाए। तो ये जो अभी 27वीं तरमीम है उसमें सबसे पहले तो यही एक चीज सामने आई है, वो ये है कि एक तो ताहयात फील्ड मार्शल के स्टेटस को कबूल करना और उसका उसकी वर्दी, उसकी मुराद, उसकी हर चीजें जो है वो कायम रहेंगी। सिर्फ उसकी नहीं बल्कि जो एयर मार्शल होंगे या एयर मार्शल के साथ जो फ्लीट मार्शल होंगे उनके भी यही जो है एजाजात और उनकी जो हैसियत है वो रहेगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस मुल्क के अंदर वो लोग जिनको अपनी तनख्वाह मिलती है, अपनी ड्यूटी करते हैं, उसमें उनकी अगर परफॉर्मेंस अच्छी है तो आप उनके लिए ये क्रिएट करते हैं कि उनको ताहयात जो है मुरादें दी जाए। फिर तो इसी तरह से मुल्क के बहुत सारे दूसरे भी शोबे हैं जिनमें लोगों की खिदमतें मुल्क के लिए होती हैं और वो ताहयात उनको फिर वो देना चाहिए। तो असल ये बात वो नहीं है। दूसरा, जुडिशरी का सिस्टम जो है उसको मुकम्मल तौर पर जो है कंट्रोल करके और अदलिया की आज़ादी जो है वो सलब की जा रही है। तो असल में जो डेमोक्रेसी होती है जमहूरियत के अंदर, एक तो पार्लियामेंट खुद मुख्तियार होती है, अवाम के वोट के बुनियाद पर जो पार्लियामेंट के मेंबरान आते हैं उनको ये अख्तियार होता है कि वो मुल्क के अंदर जमहूरी निज़ाम को चलाए। अदलिया जो होती है वो आज़ाद और खुद मुख्तियार होती है कि मुल्क के अंदर जहाँ पर भी कोई नाइंसाफ़ी होती है तो वो उसके खिलाफ जो है अपने जुडिशरी सिस्टम के ताकत से और तवज्जुह से उसको कंट्रोल करे। लेकिन यहाँ पर ये सब चीज़ें जो है ख़त्म करके इस मुल्क को एक ऐसे सिस्टम में ढाला जा रहा है जो चंद अफराद के कंट्रोल में रहे। और वो चंद अफराद कौन है? एक वो ताकतवर जो जंग के जोर पर मुल्क के ऊपर मुसल्लत है, और दूसरा उनके अभी जो शेयर होल्डर जिनको वो जिसको हम कहते हैं कि फार्म 47 के जरिए या आने वाली इलेक्शन में पता नहीं अब और क्या होगा, किस तरीके से इक़्तिदार पर लाते हैं, उनको सारा अख्तियार देकर सारे मुल्क को चलाने के लिए है। दूसरा मैं इसमें ये चीज़ है, कॉन्स्टिट्यूशनल हवाले से अगर हम बात करें, आप एज ए सीनियर तज्ज़िया निगार कैसे देखते हैं कि आर्टिकल 184 जो है उस आर्टिकल को ख़त्म करने की भी तैयारियां, और मतलब बात कर रहे हैं कि उसमें जो है सुप्रीम कोर्ट के जो अख्तियार आते हैं वो जो हैं ख़त्म करके आइनी अदालतों के पास चले जाएंगे। तो क्या वाकई में हम मतलब आइनी अदालतों की ज़रूरत पेश क्यों आई है? देखिए वैसे तो अगर पाकिस्तान को फेडरल सिस्टम के तौर पर चलाते और कोर्ट का सिस्टम भी वही होता तो हर प्रोविंस की अपनी सुप्रीम कोर्ट होती और फिर फेडरल सुप्रीम कोर्ट जो है वो सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट होती, तो फिर तो ये सिस्टम जो है एक तरह से सही
کسی حد تک نظر آتا ہے کہ ملک کے اندر جو کانسٹیٹیوشنل معاملات ہیں اور بالخصوص پروونشل اور پروونشل کے فیڈریشن کے ساتھ جو بھی معاملات ہیں ان کو دیکھنے کے لیے وہ کورٹ ہوتی تو پھر تو صحیح ہے، لیکن یہاں پر معاملہ یہ نہیں ہے. یہاں پر معاملہ یہ ہے کہ فیڈرل جو جوڈیشل کورٹ بنائی جا رہی ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ اپنے جو بھی آئینی تجاوزات کر رہے ہیں، جو جمہوریت سے ماورا فیصلے کر رہے ہیں، ان کو پروٹیکشن دینے کے لیے اس طرح کے کورٹس جو ہیں وہ بنائی جا رہی ہیں. دوسرا آصف، میں اس میں ایک چیز ایڈ کر لوں کہ پاکستان کی پاسٹ ہسٹری جو رہی ہے اس میں یہی ہے کہ عالمی جو صورتحال ہے اس کو نظر میں رکھ کے دیکھا جاتا ہے کہ کیا ضرورت پڑتی ہے پاکستان کے اندر کہ ہر کچھ چند 10 سالوں کے بعد کسی باوردی شخص کو طاقتور بنا کے ملک کا پورا اقتدار اس کے حوالے کیا جاتا ہے. تو آپ وہ جنرل ایوب سے لے کر جنرل مشرف تک اور اب جو سسٹم چل رہا ہے اس میں اگر دیکھیں گے تو آج کی صورتحال بھی ویسی ہے کہ اس خطے کے اندر امریکہ کی جو نیڈ ہے، جو اس کی ضرورت ہے، اس کے حساب سے اس کو یہ لگتا ہے کہ کوئی باوردی شخص جو ہے اس کے پاس مکمل پاور ہو تبھی ان کی جو ایجنڈا ہے وہ آگے بڑھ سکتی ہے، نہیں تو ادروائز جو جمہوری حکومتیں ہوتی ہیں ان سے ان کی ایجنڈا آگے نہیں بڑھ سکتی. تو ابھی اس خطے میں جو صورتحال بن رہی ہے اس میں میرا تو ہمیشہ یہی رہا ہے کہ جو باوردی لوگوں کو پاورفل بنا کے ملک کا اقتدار ان کے حوالے کیا جاتا ہے اس کے پیچھے یہ عالمی قوتوں کی ایجنڈا شامل ہوتی ہے. تو ابھی کچھ ہی سالوں میں آپ دیکھیں گے کہ اس علاقے کے اندر اس عالمی ایجنڈا کی کیا جو ہے پیش رفت ہوتی ہے. آیا افغانستان میں دوبارہ کوئی جنگ کا آغاز ہو جاتا ہے یا آیا یہاں پر خطے میں چائنا اور امریکہ دونوں کی آپس میں کوئی کھینچا تانی جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہے، کیونکہ پاکستان ایک ہی وقت میں گوادر چائنا کو دے رہا ہے تو اسی وقت ہی دوسرا جو ہے پسلی امریکہ کو دینے کے لیے تیار ہے. ایک ہی وقت میں پاکستان کے اندر چائنا جو ہے وہ سندھ میں اور باقی جگہوں پر منرلز پہ کام کر رہا ہے، دوسری طرف وہی پر ہی پاکستان امریکہ کے ساتھ معاہدے کر رہا ہے کہ وہ منرلز اور آئل اینڈ گیس میں جو ہے وہاں پر آ کے جو ہے اپنی انویسٹمنٹ کرے یا وہ آ کے کنٹرول سنبھال لے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے اس پر میٹر کرتا ہے. تو میرے خیال سے سیاست پہ اور جمہوریت پہ اس بل کا کیا اثر پڑے گا؟ جو جمہوری عمل ہے وہ مکمل طرح سے ٹھپ ہو جائے گا، بالکل اسی طرح جس طرح ضیاء کے دور میں 10-11 سال جو ہے ایک جنرل کے پاس کنٹرول رہا، ایوب کے دور میں اس کے پاس کنٹرول رہا، مشرف کے دور میں اس کے پاس کنٹرول میں رہا. تو اس وقت صرف فرق یہ ہے کہ ڈائریکٹ مارشل لا یا جو جس طرح پی سی او آرڈر جو تھا مشرف کا وہ اس کو چینج کر کے انہوں نے ایک جدید طریقہ نکالا ہے، اور وہ جدید طریقہ یہ ہے کہ کانسٹیٹیوشنلی وہاں پر پروویژن پیدا کر رہے ہیں کہ ایک باوردی شخص کو مکمل طرح پہ طاقتور جو ہے فرد بنا کے ملک کے اختیارات میں کو حصہ دیا جائے. صحیح. بہت بہت شکریہ انعام بھٹی صاحب، آپ نے ہمیں قیمتی وقت دیا. ناظرین، انعام بھٹی ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے. ابھی ہم یہاں پہ لیں گے ایک مختصر سا بریک.